अल्लाहु अकबर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा कान अल्लाहु लियज़रल मुमिनीना अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ल खबीसा मिनत तय्यिब वमा कान अल्लाहु लियुत्लिअकुम अलल गैबि वलाकिन्न अल्लाह यज्तबी मिर रुसुलिहि मन यशा फ़आमिनू बिल्लाहि व रुसुलिहि व इन तुअमिनू व तत्तक़ू फ़लकुम अज्रुन अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मा कान अल्लाहु लियज़रल मुमिनीन, अल्लाह ताला एंदा न था, यानी मुमतन अने बात, नामुमकिन अने बात। अल्लाह पाक की कुदरती था तो इम्कान ही नहीं हो। सुन्नतुल्लाह एनु की तसी तरक़ बांधी एनु न भेंडो कि लियज़रल मुमिनीन की उड़ेगली मोमिनान भाजुले अलामा अंतुम अलैहि भाजुले खै हालत की तुसे नड़ा की हत्ता यमीज़ल खबीस मिनत तय्यब एथेलती की गंदगी पाकिदी जुदा न भेलती। वमा कान अल्लाहु लियुत्लिअकुम, और अल्लाह पाक एंदा भी न थानु कि तुसाम ते इत्ला दी अलल गैब गैब झुले गैबी इत्ला तुसाम थे दी। वलाकिन अल्लाह यज्तबी, लेकिन अल्लाह ताला राटानु मुंतखब थानु मिर रुसुलिही तणी पैगंबरानु मजी मन यशा कसेत तसी तीदवोलो हंता चाहत बिले हंता। फ़आमिनू बिल्लाह, ते तुस ईमान अटोय अल्लाह जुली व रुसुलिही, और तसी रसूलानु जुली। व इन तुमिनु व तत्तक़ू, कचरे तुसिम ईमान अटली और तक़वा इख्तियार थिलो हंता। फ़लकुम अज्रुन अज़ीम, तुसी द पारा गाडू सवोब हनो अजर हनो। ग़ज़वे उहदी पस मंज़र के यानी आयती हनिम ऐसा वाक़ई पहुर तैनी हैं अने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यानी आक हिकमत बयान था उनकी तुस ग़ज़वे उहद व यानी हालात तो समझ के है तलसी आक तरीक़ाकार ख़यानो दे की गैब मुनाफिकान कही ना शतो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़माने तो त्रो तबक़े खलक हासिल, बल्कि हर दौर यहाँ साना कि आ खालिस ईमान वाला, आ खालिस कुफ्र वाला, ईमान वाला भी वाज़ह कुफ्र वाला भी वाज़ह। अब एतणु तबक़ा कि मैं जो ईमानी इजहार था उनसो ज़ाहिर तौर बान मोमिनानुम संग मुसलमान भी हंसौन खो असल के बसो हंसाउन बसो काफिर तस मुनाफिक थन मनी जौन तिप मुनाफिकानु में बारक की कनाब है मालूम भी मुनाफिकान कनाब रेट चन तसिया तरीक़ा तो अनु दे की गैबी इल्म इंसान था दे जिल दहंता हर वहाँ बांधे सो वाक़िफ़ बोला दहंता वो अल्लाह पाका इंसानी खई खिलकत लसी स्ट्रक्चर खई होनो एड़ो सॉफ्टवेयर ता सपोर्ट न था। मसलन आक इंसान था पता भूलो कि आयून बाद मसंग गुबा भेंडो आक थेड़ यून बाद बबा भेंडो आकाल बाद बगुबा भेंडो मी गोष्ट शिटेगा हालात हेंडो एनु पता भूलो तो आजलो टुम्बुरी भी कि ऐसा बर्दाश्त ऐसा सलाहियत इसमें जी न छोड़ चुकी। लिहाजा गैबी इल्म अल्लाह पाक दिए हैं सो कैसे थे भी न देती हैं। अलबत्ता बाज़ गैबी बेती मसलन इन्हें मुनाफिकान ज़ाहिर थे नहीं दपार अल्लाह पाक नुआ भी देता दहनता कि फ़लाना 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 मुनाफिक था खुदस अल्लाह पाक की आदत इन्हें न की इंसान संगी न खुंडाउन दुनिया वे एड़ा सलाहियत भी इंसान मजी न छूने ही नहीं तसी दपारा पैगम्बरान ती मुंतखब थी लहना कि तसी खुसूसी तस्त है तथहीर थे जेनी तनी तनाम ता से तैयार थे जाना ऐसा तैयार थी बाद अल्लाह पाक तनाम ता गैबी बेती दाऊं तो पैगम्बरानुम था गैबी बेती खालिद जिली ने गैबी इल्म बतनाम दी भी नहीं पैगम्बरानुम दी गैब बांधे से आलिमान बना इल्म गैबी सिर्फ आक अल्लाह ही सिफत ला। अलबत्ता गैबी बेती बाजी पैगम्बरानुम था अल्लाह पाका दी अखबार गैब थना दाम थे या अम्बा गैब थना ना ऐसे दे जिले तिब कचरी एड़ी ऐनी मुनाफिकानों में नो दे कि फ़लाना फ़लाना मुनाफिक थनी वही ज़रिए की नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनी जुलो बिदा कनाची दी रिवायती में हांदू कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एड़न नुआ तेनी सहाबियानु मजी हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तमनी तो बिदा तस्थ
لکه خاص اړای غیبی خیبیتی الله پاک نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته دته دانی نشون منافقانو می متعلق کې تستمنه جلو ده خو لیوه آینده د پاره چون کې قرآن اسی اسلام نه به آخر قیامت تی هنی اتای د پاره به الله پاک لی یک طریقه منافقان دور تنی سمولون سبب گبا سمولون چون کې کافر واضح تسی آخرت نہیں لہذا دنیا گبا تھیلو عیاشی تست آزادی نہیں تھی مومن آگاڑو مقصد قبول تھے ہم سو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آگاڑو مقصد سو قبول تھا نو ایڑا مقصدی بنیاد کی مرگی پہر تک تسی زندگی اصل ہی نہیں ایڑا دا پارا بخالی می مومن بس یا می اسلام اٹلی ایڑتی بات کافی تھے نبی تتائی دا پارا با اللہ ابتلاعات مختلف امتحانات مختلف تجلی تکلیفات قسمہ اٹی چھورانو بھی دھار کی کھیل لیوا ان منافقان اسلامیہ ایمانی دعوت ہانا لد ریٹجی میں دھور بھائی میں اڑا کچا پکا گتا کنا لیوا مسلمانان تھانا کرب آنکھ نہیں کھائی بھی کرب دین کھائی بھی کرب دین کے سب پکا کھائی دھری میں ہاں دے ایسا خالی دھری ہوں سن اینی تمیزی دا پارا اینی جدا تھینی دا پارا اینو گندا صفا اندہ تھراٹی دا پارا اللہ پاک مختلف امتحانات تجلی گھلاؤں یعنی ایسے بیتی ہی نہیں ما کان اللہ لیذر المؤمنین اللہ پاک اندہ نہ تھانو کی ایمان والا اندہ تھوڑی گلی بھاجولی علامہ انتم علیہ کئی حالت کی تس ہنا ایڑا حالت کیا حتی یمیز الخبیث من الطیب اتھیلتی کی گند پاکدی جدا نہ تھیلو تھی تمیز مانا جدا تھینی فصل تھینی الخبیث گندگی الطیب پاکیزگی وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب اور اللہ پاک اندہ بھی نہ تھانو کہ تسام تا غیبی اطلاع تسام تا دی ولیکن اللہ یجتبی لیکن اللہ منتخب تھانو راٹانو من رسول ہی تینی پیغمبرانو مجی من یشاء کسیت تسی مشیت بھلی ہنتا کسیت تی دولو ہنتا تبا اتھیب اللہ دا پارا گباب ہنڈے ہوتی پا چونکہ یعنی تمام بات مخدوش ہے لیکن کفر واضح ہنو ایسا کفرت ہے آخرت تسی نہیں نو کناج مشتو آیتے منی تو کی لنی کا حصہ نہیں نو اللہ یجعل لهم حظا فی الآخرہ لنی آخرتی کا حصہ نہیں نو لہذا تنام تا خود دنیا آزاد اڑ گئی لو دہری تو اینی بات کی مومن با آخرت لسیدہ پارا اصل ہے نو لہذا دنیا یہ بتسی خالی ایمان چک تھے جینے کہ ایمان دعوت ہونو کی نا ایماندار بھی ایڑو خالی چک تھا با منافقان تاجی دھور تھنڈے بھانو لہذا نتیجہ طور باندې گبات تھانڈے بھانو فآمنوا باللہ ورسولہ تھے بس تس ایمان اٹو اللہ پاک جولے تسی رسول جولے وَإِن تُؤْمِنُوا کچری تسیم ایمان اٹلی وتتقوا اور تقوا تھیلو اختیار تھیلو ہنتا فلکم اجر عظیم تسی دا پارا گاڑو اجر ہنو تھے با کافری دا پارا بیڑو شئی نہیں نو حدیث پاکے بھی ہانو گا کہ الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر کہ دنیا مومنی دا پارا قسم جیل خانہ اور کافری دا پارا بنی جنت جیل خانت تائی مختلف وجہ کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیتی خود جامع ہوں سند لیکن آگ اینو کی دنیا آخرتی مقابلہ کے دشل ہتنو گچے بھی جیل کہ دنیا آخرتی مقابلہ کے نسی تقابل تھیلو ہنتنو ہیچ گبی نا اور دوہیمہ بینو کہ این امتحانات بھی ہیں دیم کہ لسی راٹینی دا پارا ایڑا وجہ باندے نستہ نسی گناہی بعض گناہوں نمی نسی سزا بھی دنیاوی بھی دے جانو دھار کنو واپس ہی تیانی پاندے دوشی تھانی کافرہ تھا بتسی نیک اعمالی میں بھی جزا دنیاوی دے جانو نیک اعمال کئی تھی لینی مثلا کسا سنگی شویلی تھا حسان گو یا بسما حسان گو بگکرام تھا حسان تسی بدلن دنیا تا ہم سے دے جی میں ہوں لہذا تستنی جنت گری لینی انا عرضی وقت کھینو لو تسا جنت گری ہوں مومنی دا پارا بنو تنگی ترجمہ وَان کان اللہ لیذر المؤمنین یذر اڑی گلینی یترک ما کان اللہ لیذر المؤمنین اللہ پاکی نے عادت نہ کی سو اڑی گلی مومنان علی ما انتم علیہ کھئی حالت کی تجھ ہنہ ایڑی جلی حتی یمیز الخبیث من الطیب اتھیلتی کی خبیث طیبی دی جدا نہ تھیلوتی گند پاکی دی جدا نہ تھیلوتی وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب اور اللہ پاکی اینو بھی شان نہیں کہ سو تسام غیب باندی خبردار تھی ولیکن اللہ یجتبی لیکن اللہ تبارک و تعالی منتخب تھا من رسول ہی تیڑی پیغمبرانم مجی من یشاء کسیتی دولا
फ़आमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि तो तुस ईमान अटो अल्लाह जुली और तसी रसूलानुम जुली व इन तुमिनु कचर तुस ईमान अटली व तत्तक़ू और तक़वा अख्तियार थियो लो फ़लकुम अजरुन अज़ीम तुसी द पारा गाढ़ो अजर होनो गाढ़ो सवो अल्लाह पाक लाई मुस्तहिक थी असाम और आफियती ज़िंदगी असाम नसीब थी।